खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, उसका 5वां बाब। यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, उसका 5वां बाब। और मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप इस चैप्टर को घर जाकर ज़रूर इसको पढ़ें। इस पूरे चैप्टर को आपने घर जाके पढ़ना है और आपको फिर समझ आएगी कि खुदा इस चैप्टर के अंदर बनी इसराइल से क्या कह रहा है। और वो बातें जो खुदा ने बनी इसराइल से की हैं इस चैप्टर के अंदर, वो तमाम बातें आज की कलीसिया के अंदर भी पाई जाती हैं। और खुदा ये चाहता है कि जिस तरह बनी इसराइल से उसने कलाम किया था, वो आज की कलीसिया से भी कलाम करे। और जो तवक्को कलाम सुनकर बनी इसराइल से थी, वही तवक्को आज मुझसे और आपसे भी है। और खुदा चाहता है कि हम अपने आप को उसकी तरफ माइल करें, उसकी तरफ मोड़ें, उसकी तरफ लेकर आएं, ताकि खुदा से बरकत पा सकें। आमीन। देखिए, इसकी तीसरी आयत को पढ़ते हैं, तीसरी और चौथी आयत को। और खुदा के जिंदा कलाम में लिखा है, ऐ खुदावंद, क्या तेरी आंखें सच्चाई पर नहीं हैं? तूने उनको मारा है पर उन्होंने अफसोस नहीं किया। तूने उनको गारत किया पर वो तरबियत पजीर ना हुए। उन्होंने अपने चेहरों को चट्टान से भी ज्यादा सख्त बनाया। उन्होंने वापस आने से इनकार किया है। तब मैंने कहा कि यकीनन ये बेचारे जाहिल हैं, क्योंकि ये खुदावंद की राह और अपने खुदा के अहकाम को नहीं जानते। आमीन। यिर्मयाह कहता है कि तूने उन्हें गारत किया, मुश्किलात उन पर भेजी, परेशानियां उन पर भेजी, क्राइसिस उनकी लाइफ पर आए, लेकिन वो तरबियत पजीर ना हुए। आज ना सिर्फ दुनियादार लोग बल्कि ईमानदार लोग भी मुश्किलात का शिकार हैं। जैसे कि अभी पादी साहब आपसे बात कर रहे थे, हर एक खानदान के अंदर मुश्किलात हैं, मुल्कों के अंदर मुश्किलात हैं, पूरी दुनिया के अंदर आज अबतरी है। और उसकी वजह क्या है कि हम खुदा से दूर हैं। हमने अपने दिलों को सख्त कर लिया। लिखा है कि चट्टान से भी ज्यादा सख्त उन्होंने अपने चेहरों को बना लिया है। चट्टान कभी आपने देखी? कभी आप पहाड़ों पर गए हो, पहाड़ों को टच किया हो, देखा हो, तो वो पत्थर कितने सख्त होते हैं। तो नबी कहता कि इन लोगों ने अपने चेहरों को इतना सख्त कर लिया है कि चट्टान से भी ज्यादा इनके चेहरे करख्त हैं, सख्त हैं और तरबियत पजीर नहीं है। मैं ये कहता हूं, आज चर्च में आने वाले लोगों की तादाद बढ़ रही है, लेकिन अमल करने वाले लोगों की तादाद घट रही है। कलाम को सुनने वाले बहुत ज्यादा हैं, कलाम पर अमल करने वाले लोग कहीं नहीं, ना होने के बराबर है। आटे में नमक की तरह भी नहीं है। क्या आपने कभी देखा? आप आइजक टीवी लगाएं, बरकत टीवी लगाएं, प्रेस टीवी लगाएं, जेसी टीवी लगाएं, आपको लोगों का हजूम नजर आएगा। लोगों का समंदर है। वो इबादत में आए हैं मौजात पाने के लिए, तकलीफों से रिहाई पाने के लिए, आजाद होने के लिए, छुटकारा पाने के लिए। किसी को मकान चाहिए, किसी के ऊपर कर्जा बहुत चढ़ा हुआ है, किसी के अंदर बदरूहें हैं, किसी को कैंसर है, किसी को टीबी है, किसी की आंखों में मोतिया उतर आया है, किसी के गुर्दों के डायलिसिस हो रहे हैं, किसी की कमर में मसला है, किसी को कुछ है, किसी को कुछ है। रोग और बीमारियां लगी हुई हैं और उनकी कोई हद ही नहीं। शिफा का काम भी उस तरह से नहीं हो रहा जिस तरह से शिफा का काम खुदा करना चाहता है। कलीसिया आज शिफा नहीं पा रही। आप यिर्मयाह की किताब को पढ़ें। मैंने तो सिर्फ 5वां चैप्टर कहा है। अब मैं ये कहूंगा कि आप सारी किताब पढ़ें, सारा सहीफा पढ़ें, और आपको अंदाजा होगा कि खुदा का मंसूबा बनी इसराइल के लिए क्या था और बनी इसराइल ने किस तरह खुदा के मंसूबे को रिजेक्ट किया, किस तरह उन्होंने खुदा के कलाम को अपनी पुश्त के पीछे फेंक दिया। उन्होंने हट धर्मी की, वो तरबियत पजीर ना हुए। आज मेरी और आपकी जिंदगी का एक बड़ा मसला यह है, हम तरबियत पजीर नहीं होना चाहते। हम अपने रवैयों को तब्दील नहीं करना चाहते। हम ये नहीं चाहते कि हमारे रवैये तब्दील हों, हम ये चाहते हैं हमारे हालात बदलें, हमारे हालात बदलें किसी तरह से। इन हालात से हमें छुटकारा मिले, इन परेशानियों से हमें छुटकारा मिले, इन मुसीबतों से हमारी जान छूट जाए, लेकिन हम ना बदलें। हम जैसे थे हम वैसे के वैसे ही बने। बनी इसराइल खुदा से रिहाई की तवक्को तो कर रहे थे, लेकिन जो कुछ खुदा उन्हें करने के लिए कह रहा था वो उसको करने के लिए तैयार नहीं थे। वो नबी का मजाक उड़ा रहे थे। जब भी यिर्मयाह जाके उन्हें कलाम सुनाता, वो उसको ठट्ठों में उड़ाते, उसकी बातों को। और वो ये तवक्को कर रहे थे कि खुदा जरूर ही हमारी मदद करेगा, क्योंकि हम तो खुदा के चुने हुए लोग हैं। आज मसीहियों की सोच ये है, यीशु ने अपना खून हमारे लिए बहा दिया है, यीशु ने मेरे लिए जान दे दी है, यीशु ने मेरे लिए कोड़े खाए हैं, यीशु ने मेरे लिए कांटों का ताज पहना है, अब मुझे बरकत से कौन सी चीज रोक सकती है?
ہم خود ہی اپنے آپ کو برکت سے روکے ہوئے ہیں. خدا ہمیں دینا چاہتا ہے جس طرح بنی اسرائیل کو خدا بلیس کرنا چاہتا ہے. وہ تربیت پذیر نہ ہوئے, انہوں نے اپنے دلوں کو سخت کیا, اور جب یہ سارے معاملات یرمیہ نے دیکھے تو یرمیہ کہتا ہے یہ بیچارے جاہل ہیں. کون ہے جی؟ جاہل آدمی وہ ہوتا ہے, لغت میں اس کا مطلب ہے ان ایجوکیٹڈ, ان پڑھ آدمی, ڈسپلن سے آؤٹ, نظم و ضبط کے اندر نہ رہنے والا, ضدی, حکمت اور دانائی سے دور. ایسے شخص کو جاہل کہتے ہیں, جو حکمت سے نہیں چلتا, جو دانائی سے نہیں چلتا, جو خدا کی مرضی کے مطابق نہیں چلتا, جو خدا کے احکامات کی پیروی نہیں کرتا, جو خدا کے کلام کو نہیں پڑھتا, جو خدا کے احکامات کی پاسداری نہیں کرتا, جو خدا کے حضور نہیں جھکتا, جو خدا سے توقع نہیں کرتا, جو خدا کے حضور آ کر اپنے آپ کو شکستہ نہیں بناتا, جو خدا سے یہ کہتا ہے کہ خداوند ہن ویلا میں تیرے کو آ گیا ہوں, تو میرا کام کرنا ہے, وہ جاہل ہے. یہ جہالت کی نشانی ہے. یسوع مسیح نے گتسمنی باغ میں جو دعا کی وہ جہالت کی دعا نہیں تھی, وہ حکمت سے بھری ہوئی دعا تھی. وہ ایک پیٹرن ہے, وہ ایک ایسا نمونہ ہے جس کو کلیسیا کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. خاکساری کی دعا اور اپنے معاملے کو خدا کے ہاتھ میں دینے والی دعا. خداوند میرا یہ مسئلہ ہے, میں چاہتا ہوں کہ مجھے اس سے رہائی مل جائے, لیکن جس طرح سے تو چاہتا ہے تو مجھے ویسے چھوڑا, تو مجھے رہائی دے, میں آزاد ہونا چاہتا ہوں, میرا بس اتنا معاملہ ہے. لیکن ہم خدا سے ضد لگا رہے ہیں. بنی اسرائیل بھی ضدی تھے, وہ خدا سے ضد میں لگے رہتے تھے. لکھا ہے تو نے ان کو غارت کیا. غارت کا مطلب تو بہت خطرناک ہے, تباہ کر دیا خدا نے. وہ اپنی ضد پر اڑے رہے. دشمن آیا, اس نے حملہ کیا, سب کچھ جلا دیا, سب کچھ خاک میں ملا دیا. ان کی بیٹیوں کو لے گئے, ان کے بچوں کو لے گئے, ان کے بزرگوں کے گلے کاٹ دیے. اور آپ سوچ سکتے ہیں جب آپ سے کئی گنا زیادہ زور آور فوج آپ پر حملہ آور ہو اور خدا بھی آپ کے ساتھ نہ ہو تو پھر کیا حال ہوتا ہے. سارا شہر پھونک گئے, خدا کے گھر کو بھی جلا دیا انہوں نے, اس کے سارے ظروف بھی لے گئے. خدا نے ٹوٹلی طور پر بابل کے سپرد کر دیا بنی اسرائیل. آج پورے طور سے خدا نے حالات کو ہمارے اگینسٹ کر رکھا ہے, لیکن ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. ہم خدا کی طرف رجوع نہیں ہو رہے. جتنے بھی لیٹرز لکھے گئے ہیں, جتنے بھی خطوط ہیں, پولوس کے خطوط ہیں, یوحنا کے ہیں, پترس کے ہیں, وہ ایمانداروں کے لیے ہیں, ایمانداروں کی تربیت کے لیے ہیں. وہاں پر گناہ گاروں سے بات نہیں ہو رہی. کلیسیاؤں کو وہ خطوط لکھے گئے ہیں. کچھ اس میں عام خطوط ہیں جو سب کے لیے, لیکن کچھ براہ راست کلیسیاؤں کے لیے ہیں, کچھ مخصوص لوگوں کے لیے ہیں جن کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہاری زندگی سے خدا کام لینا چاہتا ہے, لیکن تم ان چیزوں کو اپنی زندگی سے دور کرو تاکہ خدا آپ سے کام لے سکے. خدا مجھے اور آپ کو بھی برکت دینا چاہتا ہے, لیکن خدا اور میرے درمیان اور آپ کے درمیان بہت سی ایسی ہرڈلز ہیں, ایسی رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے خدا کا ہاتھ ہم تک نہیں پہنچ سکتا. ایسا نہیں ہے کہ خدا اپنا ہاتھ ہم تک پہنچا نہیں سکتا. خدا کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہے, خدا کے کان بھاری نہیں ہو گئے, خدا کی آنکھیں کوئی دھندلا نہیں گئیں. خدا کو سب کچھ پتا ہے, لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم ان گناہوں کو اپنی زندگی سے دور کریں, ان کڑوی جڑوں کو اکھاڑ پھینکیں, پتھر کو جو کہ قبر پر پڑا ہے اس کو لڑکائیں تاکہ خدا ہماری زندگی کے اندر اپنے جلالی کاموں کو ظاہر کر سکے. تو نے ان کو غارت کیا پر وہ تربیت پذیر نہ ہوئے. انہوں نے اپنے چہروں کو چٹان سے بھی زیادہ سخت بنایا. انہوں نے واپس آنے سے انکار کیا. دیکھیں, وہ واپس آنے کے لیے تیار نہیں, وہ اپنی ہٹ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. میں نے اپنی زندگی میں اس 20 سالہ خدمت کی زندگی میں بے پناہ ڈھیٹ لوگ دیکھے, جن میں سے ایک میں بھی تھا. میں بھی بہت سی باتوں کے اندر ڈھیٹ ہوں. میں خدا سے منت کرتا ہوں, میں خدا کے حضور روتا ہوں کہ خداوند ان چیزوں کے لیے مجھے اپنے حضور خاکسار بننے کا فضل. کئی بار ہمیں اپنی ضد, اپنی انا اتنی پیاری ہوتی ہے کہ ہم اس کو خدا کے لیے بھی قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہم کہتے ہیں نہیں خداوند اے کام انج ہی ہونا چاہیے, میں تیرا بندہ ہاں, میں دعا کرنا وا, میں روزے رکھنا وا. ہم خدا کو اپنی راست بازی جتاتے ہیں اور خدا سے توقع کرتے ہیں کہ خدا بالکل ویسا ہی کرے جیسا کہ میں چاہ رہا ہوں, لیکن ایسا نہیں ہونے والا. خدا چاہتا تھا کہ بنی اسرائیل قوم واپس آئیں اور وہ اپنی ہٹ کو چھوڑیں, لیکن وہ واپس نہیں آئے. اور یرمیہ کہتا ہے کہ وہ جاہل ہیں کیونکہ یہ خداوند کی راہ اور اپنے خدا کے احکامات کو نہیں جانتے. جہالت کی وجہ کیا ہے؟ خدا کے کلام سے دوری, خدا کے کلام کو نہ پڑھنا, خدا کے کلام کی سمجھ سے خالی ہونا. آج کلیسیا کے اندر ایک بڑی تعداد ایسی ہے, بڑی تعداد 98% سے بھی زائد لوگ ہیں جو کلام نہیں پڑھتے. پڑھنا جانتے ہیں. میں ان پڑھوں کی بھی بات نہیں کر رہا, میں پڑھے لکھوں کی بھی بات کر رہا ہوں. پڑھے لکھے 100 لوگوں میں سے 98 لوگ بائبل نہیں پڑھتے. جب وہ خدا کے کلام کو ہی نہیں پڑھ رہے, خدا کی تمام بلیسنگز جو ہیں, خدا کے جتنے بھی وعدے ہیں وہ اس کے کلام کے اندر ہیں. وہ شخص جو خدا کے کلام کو ہی نہیں جانتا وہ خدا کے حضور دعا کرنے کے لیے کیسے جائے گا؟ جو لوگ نوکری کی تلاش کرتے ہیں وہ اخبار پڑھتے ہیں. دیکھا آپ نے, صبح صبح ہوٹلوں بیٹھے تھے, نال چاہ پی رہے ہوں,
ना लो इश्तिहार पढ़ दे कितने नौकरी मल्टीनेशनल कंपनी च निकली। जब वो इश्तिहार पढ़ेगा ही नहीं, उसको कैसे पता चलेगा कि इस बंदे को जरूरत है मुलाजमों की। और जब वो देख लेगा, वो नीचे एड्रेस देखेगा, ये एड्रेस है, मुझे फलां जगह पहुंचना है, इतने बजे इंटरव्यू होने हैं, और वो पहुंच जाता है, जाके इंटरव्यू देता है, 3-4 जगहों पे इंटरव्यू देता है, किसी ना किसी जगह से उसको नौकरी मिल जाती है। जब हमने इसको पढ़ा ही नहीं, हमें क्या पता कि खुदा हमें क्या कुछ देना चाहता है, खुदा हमें किन किन बातों से रोक रहा है, खुदा किन किन बातों से मना कर रहा है, खुदा किन किन बातों को करने के लिए कह रहा है, और खुदा किन चीजों से बाज रहने के लिए हमें कह रहा है। जब हमने इसे पढ़ा ही नहीं तो हम तो बेवकूफ हैं, हम तो जाहिल हैं। तो आज कलीसिया के अंदर जाहिलों की तादाद बहुत ज्यादा है। ये मैं नहीं कह रहा, ये कलाम साबित कर रहा, क्योंकि जब वो अहकामात को ही नहीं जानते, अहकामात की पैरवी ही नहीं करते, अहकामात को पहचानते ही नहीं, तो बाइबल उन्हें जाहिल कहती। ना हो कोड़िया खचरा मांग तू तो कुछ भी नहीं है समझ होना। घोड़े और खच्चर की पहचान क्या है कि वो जिद्दी होता है, वो डंडे खा के छांटे खा के तोड़ता। ऐसा ही है ना, घोड़े को मैंने कई दफा देखा है छांटे पड़ते हुए, डंडे पड़ते हुए, लेकिन वो जिद्दी होता है, वो ऐसे अपनी खाल को हिलाता है, कहता मैं नहीं हिलना, डंडे पै रहे ने, डंडे पै रहे। फिर उसका मालक कहता अच्छा पुत्ता तू डंडिया नाल भी नहीं तोड़दा तो तेनू हुण मैं पट्ठे भी नहीं देने, पट्ठे भी बंद, मार भी पैन डी, पानी भी नहीं मिल रहा, चमड़ी हिलाई जा, फर फर करी जा, कितनी कुछ देर करेगा, आखिर नूं आकड़ टुटेगी फिर टुरेगा। ते जेड़ा तू इन्ना टाइम भन्निया पहले टोर लैंदा। ज़बूर नबी इस मिसाल देता है जानवर की और उसको मिलाता है इंसानों के साथ। वो कहता है घोड़े और खच्चरों की तरह ना हो, जिनके अंदर अकल ही कोई नहीं, दानिश ही कोई नहीं, हिकमत ही कोई नहीं, दनाई ही कोई नहीं। अपने आप को इंसान साबित करें। इंसान इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा हिकमत वाला है, लेकिन इस जिंदगी के अंदर उसे जिंदा रहने के लिए खाली हिकमत की जरूरत नहीं है, उसे आला तरीन हिकमत की जरूरत है जो खुदा का कलाम है। आमीन। मैंने बड़े बड़े सियाने लोगों को देखा है, वो गिर जाते हैं, गिरते हैं शाहसवार में दाने जंग में, ये मिसाल है हमारे, और कहते हैं वही डूबता है जिसे तैरना आता है। जो बंदा ये समझता होता है कि मैं बड़ा सियाना हूं, मैं बड़ा अकलमंद हूं, उसी को ठग पड़ते हैं, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ही बाहर जाने लिए फराड ਹੁੰਦਾ, क्योंकि उससे ये होता है कि मैनू तो सारे कागजां दी पछाण, यह भी कागज असली है, यह भी कागज असली है, यह भी कागज असली है। 12 लाख रुपया 10 लाख रुपया पकड़ा देता है, फिर बड़े फखर नाल कागज लैके जाता है, जब एयरपोर्ट पे पहुंचता कहते हैं फड़ लो इन्हें, क्योंकि देखो सारे कागज नकली। क्यों जी, ऐसे होता है। लेकिन वो शख्स जो खुदा की हिकमत से भरा हुआ है, वो अपनी लियाकत पर और अपने टैलेंट पर और अपनी हिकमत और दानाई पर ट्रस्ट नहीं करता। वो कहता खुदावंद मैं इतना अकलमंद नहीं हूं कि मैं इस शातिर दुनिया का मुकाबला कर सकूं, यहां पर तो जगह जगह पर सांप और बघियाड़ बैठे हुए। ऐसा ही है, हर जगह पर दाम बिछाए बैठा है शैतान, और कौन उससे बचेगा? जो खुदा के कलाम के पीछे चलता है। हालेलुया। खुदा उसको बचा लेता है, खुदा उसकी लाज रखता है। और खुदा ये चाहता था कि खुदा बनी इसराइल को भी बचाए, लेकिन बनी इसराइल ने अपने चेहरे को चट्टान से भी ज्यादा सख्त कर लिया। वो इतने बैड इंप्रेशन देते थे नबी को कि ये हमें कलाम ही ना सुनाए। वो कहते थे तेरी बातें हम पे असर नहीं करेंगी। उन्होंने अपने दिल को सख्त कर लिया, तरबियत पजीर ना हुआ। और इसकी 8वीं आयत में चलें, जब मैंने उनको शेर किया, खुदा कहता जब मैंने उन्हें रोटी खिलाई तो फिर क्या किया उन्होंने? तो उन्होंने बदकारी की और परे बांधकर कबा खानों में इकट्ठे हुए। वो पेट भरे घोड़ों की मानिंद हो गए, हर एक सुबह के वक्त अपने पड़ोसी की बीवी पर हिनहिनाने लगा। जब पैसे आ गए, जब गरीब था तो चर्च का दरवाजा पकड़ा हुआ था उसने, पादरी साहब दुआ कर, पादरी साहब दुआ कर, अच्छा बेटा आ जा, दुआ हो रही, पादरी साहब दुआ कर, पादरी साहब दुआ कर, तो रोजा रख लिया, ये कर लिया। जब आ गए पैसे, खुदा कहता जब मैंने उससे शेर कर दिया, फिर उन्हें शराब खाने का रुख फड़ लिया, फिर छुपा के बोतल ले आने लगे, चर्च आना बंद कर दिया, पादरी से दुआ करवानी बंद कर दी। पादरी साहब ने वेख के दूसरी गली वाल मुड़ गया, क्योंकि अब उसके पास पैसे आ गए हैं। वो ये समझता है मुझे ना पादरी की जरूरत है ना खुदा की जरूरत है, अब तो मेरे पास सब कुछ है। अगर मैं बीमार होऊंगा मैं फौरन अच्छे डॉक्टर पास चले जाऊंगा, स्पेशलिस्ट के पास चले जाऊंगा, मैनू क्या काटा, रिश्तेदारों से भी दूर। और उसकी जिंदगी के अंदर गुनाह पहले से ज्यादा इन हो गया। ये खुदा कह रहा है जब मैंने उनका पेट भर दिया, जब उनको शेर कर दिया, कबा खानों में इकट्ठे हो गए और वो पेट भरे घोड़ों की तरह हो गए, और हर एक सुबह अपने पड़ोसी की बीवी पर हिनहिनाने लगा। आज कलीसिया के अंदर तेजी से फहाशी का सैलाब आ रहा, रिश्ते खोखले हो रहे हैं, दूसरी शादियों का ट्रेंड आज कलीसिया के अंदर तेजी से बढ़ता चला जा रहा है। लोग दूसरी शादियां कर रहे हैं, घर में बीवी है, बाहर भी औरतों के साथ ताल्लुक। ये शर्मनाक हकीकत है, इससे आप मुंह नहीं मोड़ सकते। मुझे गुजरे साल के अंदर 2018 से लेकर अब तक लातादाद कॉल्स आ चुकी, और उसके पीछे दुआएं यही हैं कि जी दुआ करें हमारी फैमिली बच जाए, मियाँ बीवी का रिश्ता खत्म होने के दहाने पर। रीजन क्या है? जब पैसा आ गया खुदा को भी भूल गए, रिश्तों को भी भूल गए और अपनी औकात से बाहर चले गए। बनी इसराइल के साथ यही हुआ। और फिर खुदा ने देखें क्या उनसे आगे चल के क्या किया। खुदा यिर्मयाह से क्या कहता है 14वीं आयत में, बस इसलिए कि तुम यूं कहते हो, खुदावंद रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि देख मैं अपने कलाम को तेरे मुंह में आग
اور ان لوگوں کو لکڑی بناؤں گا اور وہ ان کو بھسم کرے گا۔ خدا کہتا ہے کہ جو کلام میں نے تیرے منہ میں رکھ دیا یرمیا کو، خدا نے کہا وہ آگ کی طرح ہوگا اور یہ لکڑی کی طرح ہو جائیں گے، یہ کلام کی تاب نہ لا سکیں گے، یہ جل جائیں گے اگر یہ خدا کے کلام کی مخالفت کریں گے، اور یہ ٹھہر نہ پائیں گے، اور واقعی وہ جل گئے۔ انہوں نے توبہ نہیں کی، وہ تربیت پذیر نہیں ہوئے، وہ واپس نہیں مڑے، وہ اڑے رہے، اور پھر خدا کا کلام ان کے خلاف کھڑا ہوا، اور خدا نے ایک غیر قوم کو جو بت پرستی ان کے اوپر چڑھایا اور ان کو تباہ کر دیا۔ خدا مجھ سے اور آپ سے توقع کر رہا ہے کہ ہم اپنے آپ کو چیک کریں، خوش نہ ہوں اپنے آپ سے، میں اپنے آپ سے خوش نہ ہوں، آپ اپنے آپ سے خوش نہ ہوں کہ میں بہت اچھا جا رہا ہوں، شکر ہے بھی شکر ہے، میں بڑا سیٹ ہوں، میں بہت سیٹ ہوں جی، میں تو دعا کر رہا آج کل، شکر ہے خدا کا۔ آپ چائے پکاتے ہیں، چائے کے اندر کتنی چینی ڈالتے ہیں؟ جتنی آپ کو ضرورت ہوتی ہے۔ اسی ایڈی وڈی دیسی چاہ لی چاڑو دے ایک چمچا چینی نہ پاؤ، سب نو چاہ دے دو۔ ہر ایک بندہ ہے پوچھے گا آج چینی نہیں پائی؟ تسی کہو گے جی پائی ہے، چینی تو پائی ہے۔ کہے گا جی کہ تمہیں مٹھاس تے کتے نہیں؟ کہے گا جی مٹھاس اس لیے کہ میں کوئی چمچ پایا۔ خدا ہم سے برابر کا تقاضا کر رہا ہے، اسی بس ایک چمچ پا کے فارغ ہو۔ خدا کہہ رہا ہے کہ بھی تیرا سب کچھ میرا ہے، اسی دہ یقی دین تے بھی راضی۔ نئے عہد نامے کے اندر دہ یقی کی تعلیم نہیں ہے، نئے عہد نامے کے اندر مجھے تو جو سمجھ آئی ہے 100% کی تعلیم۔ جب میری زندگی خدا کی ہے، جب میں نے اپنا آپ خدا کو دے دیا تو خدا کہہ رہا ہے پیسے سیپریٹ رکھ کے، میرے پیسے بھی خدا کے ہیں، میری فیملی بھی خدا کی ہے، میری زندگی سے تعلق رکھنے والی ہر ایک چیز خدا کی ہے۔ اگر خدا مجھے کہتا بھی استری چوکے فلانے بندے نے پھڑا دے تو مینوں پھڑا دینی چاہیے، کیونکہ یہ میری نہیں ہے، خدا کی ہے۔ میں گارڈین ہوں، وقتی طور پر میں ان چیزوں کو استعمال کر رہا ہوں جو خدا نے میرے تصرف کے اندر کر دی۔ میری بیڈ شیٹس، میرے بیڈ، میرے کپڑے، میری جوتیاں، سب کچھ خدا کی ہیں، ان میں سے میرا کچھ بھی نہیں، کیونکہ میں تو اپنا نہیں ہوں، میں تو خود خدا کا ہوں۔ خدا نے مجھے خرید لیا ہے اپنے بیٹے کے خون سے۔ جب اس نے مجھے خرید لیا ہے تو میری چیزیں میری کیسے ہوں؟ میری چیزیں بھی اسی کی ہیں، اور وہ جس طرح سے مجھے گائیڈ کرے گا مجھے اسی طرح سے انہیں استعمال کرنا چاہیے۔ آمین۔ یہ ہے نئے عہد نامے کی تعلیم۔ پولس کہتا اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ اب مسیح میرے اندر سے زندہ ہے، میں تو مر چکا ہوں کب کا، اب میری مرضی پوری نہیں ہوتی، اب مسیح کی مرضی پوری ہوتی۔ یہ پولس کا سٹینڈرڈ اور معیار ہے جس کی تعلیم وہ کلیسیا کو دیتا ہے۔ آج ہم تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ، انہیں میری گھڑی پا لے، انہیں میرا پرفیوم لا لے، اس نے میرا یہ کر لیا، اس نے یہ کر لیا، وہ میرے پیسے لے کے بھج گیا، انہیں انج کرتا، میرا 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 میرا۔ لیکن ہم تو اپنے ہیں ہی نہیں، ہمیں آج تک یہ بات سمجھ ہی نہیں آئی۔ تو میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا چاہتا ہے کہ ہم ٹوٹلی طور پر اپنے آپ کو اس کے حضور سرنڈر کریں۔ ایک چمچ چینی سے کچھ نہیں ہونے والا، میٹھا تب ہوگا جب آپ برابر کی چینی ڈالیں گے۔ تو جب آپ برابر خدا کے کلام کے اوپر کھڑے رہیں گے تب کرائسٹ کا کردار آپ کے اندر سے ابھر کر سامنے آئے گا۔ بہت سے لوگوں کا ماننا یہ ہے، وہ کہتے ہیں جی یسوع نے سب کچھ کر دیا ہمارے لیے، اب بس ہمیں ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، اب بس ہمیں ایمان رکھنا ہے، باقی ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ ایمان رکھنا ضرور ہے، لیکن خدا عمل کو کبھی بھی کینسل نہیں کرتا۔ اگر کلیسیا عمل کرنے والی نہیں ہوگی تو وہ اس دنیا کو موٹیویٹ کیسے کرے گی جو گناہوں کے اندر گری ہوئی؟ گدھے کو اور گھوڑے کو کھڑا کرے نا، جو فرق تو ہونا چاہیے کہ کھوتے دا بھی چہرہ ہونا چاہیے، گھوڑے دا بھی ہونا چاہیے، سمجھ ہی نہ آئے کیڑا کھوتا ہے کیڑا گھوڑا، فرق تو ہے۔ گدھے کو آپ کھڑا کریں، گھوڑے کو، میں بچے کو بھی کہوں گا بیٹا ان میں سے گھوڑا کون سا ہے، وہ کہے گا انکل جی یہ، کیونکہ وہ صاف نظر آ رہا ہے فرق ان کا۔ آج ایماندار تے دنیا دار دا فرق ہی کوئی، ایماندار بھی ویسے ہی، دنیا دار بھی ویسے، ایماندار بھی شرابی، دنیا دار بھی شرابی، ایماندار بھی گالاں کڈن والا، دنیا دار بھی گالاں کڈن والا، تے فرق کتنے؟ لوگوں کو کرائسٹ کی طرف لانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم انہیں اپنی زندگی سے مسیح دکھائیں، اپنی پرابلمز کے اندر، پریشانیوں کے اندر اپنے ایمان کا اظہار کریں، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یار یہ بندہ اگر اتنی مشکل کے اندر، اتنی پریشانی کے اندر ایمان پر قائم رہ سکتا تو میں کیوں نہیں؟ اگر خدا اس کے لیے ایسے جلالی کام کر سکتا تو میرے لیے کیوں؟ اگر خدا اس کا بازو تھام سکتا ہے، گہرے پانیوں میں سے اسے نکال سکتا ہے، مجھے کیوں نہیں نکال سکتا؟ میری اور آپ کی گواہی کو دیکھ کر لوگ ایمان پر کھڑے ہو جائیں۔ لیکن آج ایمانداروں کی گواہی کہیں نہیں۔ میں گواہی دینا چاہنا، جی باجی دیو گواہی، بھین میرے پرس گواچ گیا سی تو میں پیچھے مڑ کے دیکھا تو اتھے ہی پیا ہوا سی، ہاللیلویا، میں گواہی، اسے لگا کہ گم ہو گیا، وہ ادھر ہی گرا ہوا تھا، انہیں اتھے ہی چوک کے تو انہیں آگے گواہی دیتی۔ میں گواہی دینا چاہنا، ہاں جی بھائی صاحب میرا موبائل گواچ گیا سی، پھر کیا ہوا بہن؟ پھر اے ہویا کہ جی میرے سرانے دے وچ پھسیا سی، اتھوں لب گیا، شکر ہے خدا کا، پریز دی لارڈ، ہاللیلویا ہاللیلویا۔ ابتدائی کلیسیا کے جو مسیحی ایماندار ہیں ان کی گواہیاں یہ ہیں، اس قدر چھوٹا پیمانہ اور معیار نہیں۔ چونکہ آج کی کلیسیا پریئر لیس ہے، اسی لیے ان کی لائف میں معجزے بھی نہیں ہیں، ان کی زندگی کے اندر خدا کا جلال بھی نہیں ہے، وہ تربیت پذیر نہیں ہے، انہوں نے اپنا دل سخت کر رکھا ہے، ان کے دل کے اندر نفرت ہے، بغض ہے، حسد ہے، کینہ ہے، اور وہ خداوند یسوع مسیح کے خون کو اپنی زندگی پر اپلائی نہیں کرتے تاکہ وہ سختی جاتی رہے۔
ہمیں سب سے زیادہ اپنی زندگی میں جس چیز کو مانگنے کی ضرورت ہے وہ خدا کا فضل ہے. خداوند مجھ پر رحم کر، میں بڑا نکما آدمی ہوں، میں بڑا کمزور آدمی ہوں، میں تو اپنے اندر سے یہ سارے عیب نہیں نکال سکتا یا نکال سکتی، فقط تو ہے جو میری مدد کر سکتا ہے. ڈیلی خدا سے فضل مانگے. ایک بہن مجھے کہنے لگی کہ جی مینوں میرا بندہ بڑا زہر لگ رہا. میں کہا جی تسی خدا کو فضل منگو گے تو سونا لگے، یہ کوئی مشکل بات تو نہیں، غلط بات میں نے کی. اگر خدا کو یہ پتا تھا کہ یہی بندہ اس کے لیے میں نے سلیکٹ کیا ہے، اس کو برا کیوں لگ رہا ہے؟ کیونکہ وہ اس کی مرضی کے مطابق نہیں چل رہا. تو اس کو چاہیے کہ وہ گھٹنے ٹیکے، وہ خدا سے کہ خداوند میرا بندہ مینوں اینا نہ گلاں جو بھڑا لگ رہا، لیکن مجھے پتا ہے کہ وہ میرا شوہر ہے. تو میری زندگی کے اندر ایسا کام کر کے وہ مجھے اچھا لگے، میں اس سے نفرت نہ کروں، میں اس سے دور نہ ہوں. اس کے لیے دعا کریں، آپ اس کے لیے برکت کی دعا کرنی شروع کریں. خدا اس کے لیے آپ کے دل کے اندر محبت ڈالنا شروع کر دیں. ہم ایسا نہیں کرتے، ہم تو کوستے ہیں، وہ جا تیرا کھانا خراب ہو، جا ایسے ہو جا، جا ایسے ہو جا، جا ایسے. جب وہ نکلتا اس کو بد دعاؤں سے نکالتے ہیں باہر، اور جب وہ واپس آتا ہے وہ ایسی توقع کر رہا ہوں کہ ہوں میرا استقبال بھی اینڈ ہونا، کیونکہ میں گیا بھی ایسے ہی تھا، اب میں واپس ہی ایسے آؤں گا. پھر جو اس کے منہ میں آتا وہ بھی نکالتا شرلی، اور پھر گھر کے اندر لڑائی جھگڑا، اور بچے پریشان سہمے بیٹھے میں ساڑھے گھر چ کی ہو رہا ہے، کیا پریشانی ہمارے گھر میں بنے. جن میاں بیوی کو لڑنے کی عادت پڑ جاتی ہے پھر انہیں کسی وجہ کی ضرورت نہیں ہوتی، بس پھر شغل میلہ چلتا ہی رہتا. اس لیے آپ کنٹرول کریں، غیر ضروری باتوں پر چک چک بک بک سے بچیں، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جس سے خدا کی برکت آپ کی لائف سے اڑ جائے گی. جس گھر کے اندر بھی ہم جائیں وہاں پہ جھگڑا، اور جب جھگڑا ہے ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے خدا کی برکت نہیں ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ اتفاق کے اندر نہیں ہے، یہ خدا کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں. 2 ہفتے سے لڑائی ہوئی ہے، صلح نہیں کر رہے. کلام میں لکھا بھی غصہ تو کرو پر گناہ نہ کرو. تمہاری خفگی شام تک نہیں رہنی چاہیے. اگر سویرے بیوی نے لڑ کے بندے نال برا بھلا نو کیا، شام نو چاہیے کہ بھی وہ تیاری کرے کہ خداوند میرے شوہر نے واپس آنا ہے، میں نے اس سے معافی مانگنی ہے. یا اگر شوہر اپنی بیوی کو مار کے گیا تھا تو واپس آ کر اس سے معافی مانگ لے، تاکہ ان کا معاملہ اگلے دن تک ٹرانسفر نہ ہو. کوشش کریں کہ اس حد تک بھی آپ نہ جائیں کہ مار کٹائی کریں، گالم گلوچ کریں، کیونکہ اس سے آپ کی لائف کے اندر سے بلیسنگ نکل جائے گی. جو میاں بیوی ہر وقت لڑتے رہتے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں چوہوں کی طرح ہیں، وہ اپنی برکت کو ٹوکریں، سارا دن ٹوکتے رہتے ہیں، ٹک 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 سب کچھ خراب کر رہے ہیں. اور آخری بات اس کی 25ویں آیت، تمہاری بد کرداری نے ان چیزوں کو تم سے دور کر دیا اور تمہارے گناہوں نے اچھی چیزوں کو تم سے باز رکھا. وہ چیزیں جو خدا ہمیں دینا چاہتا. وہ سے ایماندار کہتے ہیں خداوند میں تو اب چوری نہیں کرتا، میں تو اب رشوت نہیں لیتا، میں تو اب گالیاں نہیں نکالتا، میں تو اب یہ نہیں کرتا. شکر ہے پھر بھی برکت نہیں مل رہی خدا کے اندر، تو دعا بھی تو نہیں نہ کرتا. سمجھ آئی بات؟ کچھ برائیاں ہم نے چھوڑ دی لیکن جو کام کرنے والے تھے وہ ہم نے نہیں کیے. معاملہ تو خراب ہے. چوری نہیں کی، بد زبانی چھوڑ دی ہم نے دوسرے غلط کام چھوڑ دیے، لیکن اس کے اگینسٹ ہمیں دعا کرنی چاہیے تھی وہ ہم نے نہیں کی. ہم نے خدا کا کلام پڑھا نہیں، خدا کے کلام کو سیکھا نہیں، خدا کے کلام سے تربیت پذیر نہیں ہوا، ہم نے خدا کے کلام کو اپنے دل میں نہیں آنے دیا. اور خدا اس کو گناہ کنسیڈر کرتا ہے. اگر ایک ایماندار دعا نہیں کرتا یہ اس کے گناہوں کے اندر شمار ہوتی بات. کیوں جی میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ خدا نہ کرے کہ میں تمہارے لیے دعا نہ کر کے خدا کا گناہ گار ٹھہروں. سیمول نے یہ بات کہی کہ میں گناہ گار نہیں بننا چاہتا، لیکن پولس کہتا ہے میں ہر روز تمہیں یاد کرتا ہوں. جب ہم اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے دعا نہیں کرتے، یہ بڑی خطرناک بات. آج ایماندار نہیں کرتے. ایک بھائی سے میں نے کہا سر جی مینوں دعا چ یاد رکھنا. کہنا سر میں کبھی اپنے لیے نہیں کی. فخر دیکھیں اس کس حالت میں ہے، کس جگہ پہ ہے. اس نے ذرا مذاق مجھے یہ بات کہی لیکن وہ ٹھیک کہہ رہا تھا. اصل میں وہ واقعی نہیں کرتا. کہنا جی میں کبھی اپنے لیے نہیں دعا کی تھی. وہ بلیو ہی نہیں کرتا تھا اس بات پہ کہ میں دعا کروں گا تو خدا میری سنے گا. یاد رکھیں جتنا زیادہ گناہ ہماری زندگی کے اندر آئے گا دعاؤں سے ہمارا اعتبار اٹھنا شروع ہو جائے گا. سنیں یہ بات میں دوبارہ سے کہہ رہا ہوں، جتنا زیادہ سن اور گناہ ہماری زندگی کے اندر سرایت کرتا جائے گا دعاؤں سے اور خدا سے ہمارا ایمان اٹھتا چلا جائے گا. پادری سانو زہر لگیں، کیونکہ گناہ ایسا ڈکا لگا دیتا ہے پھر کچھ آگے سمجھ نہیں آتی. جب ڈکا لگ جاتا ہے پاکستانی لوگوں کو ڈکے کا پتا، جب ڈکا لگ جاتا ہے تو پھر گلیاں پار جاتی، کچھ سمجھ نہیں آتی کدھر دا کام کدھر جا رہا ہے. ایسے طرح جب گناہ دا ڈکا بندے دے اندر لگ جائے کچھ آگے نہیں جا سکتا، سٹک ہو جاتا ہے، سب کچھ رک جاتا ہے، تعفن پھیل جاتا ہے، گند پھیل جاتا ہے، ہر طرف بو ہی بو ہو جاتی ہے. اسی طرح ایک انسان کے اندر اس کے دل میں جب گناہ کا ڈکا لگ جاتا ہے پھر وہ خدا سے کچھ ریسیو کرنے کے قابل نہیں رہتا. اس کا دعاؤں پر سے اعتبار اٹھ جاتا ہے، وہ خدا کی حضوری میں آ نہیں پاتا. اس لیے ایماندار کو چاہیے کہ وہ اپنے دل کو گارڈ کرے، اپنے دل کی حفاظت کرے خدا کے کلام سے. اور داؤد کہتا میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. یہ سمجھداری کی بات. اپنے آپ کو ایزی نہ ہونے دیں. کوئی گال نہیں آج نہ بھی جاؤں گا تو کی ہوئے گا، نہ مس نہ کریں.
दुआ करने के लिए वक्त निकालें, इस चीज का इंतजार ना करें कि दुआ करने का वक्त मिलेगा, चलो अगर मिलेगा तो कर लेंगे, ऐसा नहीं। आपको दुआ करने के लिए वक्त निकालना है, आपको चर्च आने के लिए वक्त निकालना है। कुछ लोग कहते हैं जी मुझे वक्त नहीं मिलता, तो मैं कहा कट, मुझे नहीं मिलता तो कट। एक कहना जी मैं बड़ा बिजी हाँ जी, मैं कहा यार तू किन्ने दिनों तो रोटी नहीं खाती, कहना जी रोटी तो मैं थोड़ी देर पहले ही खा के आया, तो मैं कहा रोटी का दिन टाइम मिल दे, कपड़े भी हर रोज तो मैं तेन देखना, वो मेरे घर के नीचे से गुजरता, मैं कहा मैं तेन डेली देखना नवे कपड़े पा के, कपड़े धोआन का, कपड़े इस्त्री कराने का, कपड़े चेंज करने का भी टाइम तेरे को, रोटी खाने का भी टाइम तेरे को, जॉब से जाने का भी टाइम तेरे को, आने का भी टाइम, सोहरियां च अपनी बीवी छड्डन जाने का भी टाइम तेरे को, बच्चों स्कूलों भी तू लिया रहे, सब कुछ तू करन दे, तो खुदा ले तेरे को टाइम, खुदा के लिए वक्त निकालें। मुझे अच्छी तरह याद है पादी साहब ने, शाहिद साहब ने एक कलाम सुनाया था, उसमें उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की थी, खुदा के साथ इतना टाइम स्पेंड करें कि आपको दुनिया के कामों के लिए वक्त निकालना पड़े। समझ आई बात? इतनी खुदा से मोहब्बत करें, आपका अवलिन काम यह होना चाहिए कि बस मैंने आज खुदा के साथ रफाकत करनी। उनको खुदावंद बस मैं थोड़ी देर चाया बच्चे स्कूलों लाया, बस खुदावंद मैं थोड़ी देर आटा लैके आया, असी कहने खुदावंद बस मैं आटा लैवा फिर आना थोड़ी देर, खुदावंद मैं कर ला, फिर मैं दुआ करांगा, फिर मैं दुआ करूंगा। आप दुआ में लगे रहें और थोड़ी थोड़ी देर के लिए अपने दूसरे कामों को करते रहें, लेकिन फिर वापस आए और दुआ में बैठें, खुदा के साथ बातचीत करते रहें। इससे आपका कनेक्शन खुदा के साथ बड़ा गहरा हो जाएगा और खुदा यही रफाकत चाहता है। लेकिन अफसोसनाक हालत यह है कि लाखों करोड़ों अरबों मसीहियों में से मुट्ठी भर लोग हैं जो इस रफाकत में चल रहे हैं, बाकी सिर्फ संडे दे संडे, वो भी अद्धा संडे, अद्धी इबादत, मतलब 10 बजे शुरू होनी, 10 बजे उन्होंने घरों निकलना, टायर पंचर, चलो 15 मिनट होते से निकल गया, आगे गया पेट्रोल मुक गया, मतलब कोई तैयारी नहीं। जब वो जॉब पर जाता है तो वो कभी भी बेख्याली में नहीं निकलता, पहले सोचता कि यार मैं लेट ना हो जावा, पेट्रोल देखना है कि नहीं। लेकिन जब वो चर्च जाना होता सुबह, तो कोई इस चीज को ख्याल ही नहीं करता कि पेट्रोल है भी या नहीं, अभी डलवा लूं कहीं सुबह लेट ना हो जाऊं, क्योंकि चर्च आना हमारे लिए ऐसे ही कि बस पहुंच जाएंगे यार, कोई गल। बनी इसराइल कौम गैर मुहतात हो गए थे, आज मसीही लोग गैर मुहतात हैं, वो उन जगहों पर भी पैर रख देते हैं जहां पर खुदा नहीं चाहता कि वो पैर रखे, और हम वो काम नहीं कर रहे जो खुदा हमें करने के लिए कह रहा है। जिन कामों से खुदा मना कर रहा है वो हम बड़ी ढिठाई के साथ करते चले जाएंगे। और लिखा है तुम्हारे गुनाहों ने इन चीजों को तुमसे बाज रखा और तुम्हारे गुनाहों ने अच्छी चीजों को तुमसे बाज रखा। जब खुदा कह रहा है अच्छी चीजें, तो आपको पता नहीं है कि उन अच्छी चीजों की वसअत कितनी ज्यादा है। आपको बहुत कुछ खुदा देना चाहता है, हमें बहुत कुछ देना चाहता है, लेकिन किसको मिलेगा? बालों कुड़ियों चीज वंडी दी लै जाओ, किहड़े बालां कुड़ियां नूं मिलदा जिहड़े जांदे ने प्लेट लैके, जिहड़े घर ही बैठे रहंदे ने वो तो बस सुनते रहंदे ने। तो बहुत से मसीही ऐसे ने जिहड़े सुन रहे हैं खुदाया कर सकता, खुदाया कर सकता, लेकिन उनको तजर्बा कोई नहीं, क्योंकि उनकी जिंदगी में वो काम नहीं हुआ। अगर आप ये चाहते हैं तो फिर उस औरत की तरह कहे मैं जाके उसकी पोशाक छू लूंगी, तुम अच्छी हो जाएंगी, हालेलुया, मैं तेरे लिए क्या करूं, ये कि मैं बीना हो जाऊं। प्रेज द लॉर्ड। पतरस कहने लगा तू यहाँ से चला जा क्योंकि मैं बहुत गुनाहगार हूं। मतलब वो ये कह रहा था कि मैं अन्ना पापी हां कि तू कुछ नहीं कर सकता, मेरे अन्ने ज्यादा गुनाह ने कि सर तुसी मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते। यीशु ने कहा तू अभी तो मछलियां पकड़ता, तू आदमगीर बन जाएगा, मैं तुझे आदमगीर बनाऊंगा, हालेलुया, आमीन। तो वो यीशु का जिन्हों कहते हैं पंजाबी च सिर कड़वा शागिर्द बन गया। सिर कड़वा शागिर्द हो जिहड़ा उछल के सामने आता, जिहड़ा नुमाया होंदा दूसरे शागिर्द का। यीशु के साथ उसकी मोहब्बत इस कदर गहरी हो गई, इस शागिर्द के साए से लोग शिफा पाने लगे। जिहड़ा कह रहा सी मैं बहुत गुनहगार हूं, तू मेरे पास से चला जा। ये बाइबल मुकद्दस में एक ऐसा आदमी है जिसके साए से लोग शिफा पा रहे हैं। कैसी बात! वो शख्स जो ये समझता था मुझसे कुछ नहीं हो सकता, खुदा ने उसके वसीला से ऐसे काम किए जिसको इंसानी अकल कबूल नहीं कर सकती। लोग चारपाइयों में अपने मरीजों को लिटा देते थे कि पतरस ने यहां से गुजरना, उसका साया पड़ेगा। आमीन। अपनी आंखों को बंद कीजिए और खुदावंद से बात कीजिए। खुदा से कहें कि खुदावंद मैं आज शाम तेरी हुजूरी में हूं, जिस तरह तूने बनी इसराइल से कलाम किया, तूने बारहा मुझसे भी कलाम किया है। बनी इसराइल कौम तेरे कलाम को पहचानने में, उसको कबूल करने में, उस पर अमल करने में नाकाम हो गए और उनकी तारीख बाइबल मुकद्दस में मुंदर्ज है, और वो इसलिए मुंदर्ज है ताकि हम उससे तरबियत पा सकें। खुदावंद बख्श दे कि हम ऐसे ना हो, हम पर तेरे करम की निगाह हो, हमारे दिलों को खाकसार बना। अगर हमारे दिल के अंदर सख्ती है और करख्तगी है और हम तेरे कलाम को ईमान से कबूल नहीं करते, तो आज हमारी इस हालत को बदल दे। हम ईमान से तेरे कलाम को कबूल करें, मोहब्बत से तेरे कलाम को कबूल करें, और खुदावंद तू हमें अमल करने का फजल दे ताकि हम एक बेहतरीन गवाही लेकर इस मुआशरे में चलें फिरें, ताकि लोग हमें ईमानदार, दयानतदार और वफादार जाने, और वो ये कहें कि ये यीशु का शागिर्द जा रहा है। ऐ खुदावंद
इन तमाम अजीज़ों पर मैं तेरी बरकत चाहता हूँ और दुआ करता हूँ कि खुदावंद वो तमाम अच्छी चीज़ें जिसमें जिस्मानी और रूहानी तमाम बरकत मौजूद हैं हमसे बाज ना रहें, बल्कि यीशु मसीह के वसीला से वो हम तक पूरी पूरी पहुँचें। हम उन्हें रिसीव करते हैं आज शाम यीशु के नाम से, और खुदावंद अपने दिल की हालत को तेरे सामने रखते हैं। अगर हमारी ज़िंदगी में गुनाह है, खराबी है, और खुदावंद हमारे दिल के अंदर ऐसी चीज़ें हैं, बातें हैं जो तेरे कलाम के मुताबिक नहीं, तो आज खुदावंद हमारे दिलों से उन चीज़ों को रिमूव कर, हमें अस्सर नो तब्दील कर दे, हमें नया बना दे। यीशु का खून हमें से हर एक को आज शाम धो डाले, क्योंकि यीशु मसीह का खून ही गुनाह से छुड़ा सकता है, गुनाहों को धो सकता है, खुदा के हुजूर बेअब खड़ा कर सकता है। ऐ खुदावंद जितने लोग इस पैगाम को सुन रहे हैं यूट्यूब के जरिए, फेसबुक पर, व्हाट्सएप के थ्रू या किसी भी मीडियम से, खुदावंद उन पर तेरी बरकत आए, उन जिंदगियों पर तेरी बरकत आए, उन घरानों पर तेरी बरकत आए, उन कलीसियाओं पर तेरी बरकत आए जिन तक ये पैगाम पहुंच रहा है। खुदावंद अपना हाथ बढ़ाओ और अपने लोगों को छू के बरकत, और खुदावंद हमें अपने हुजूर बेहतर तौर से चलने का फजल, हम तेरे खौफ में रहकर जिंदगी गुजारें, और खुदा तुझसे बरकत पाएं और इस जमीन पर तेरा जलाल जाहिर कर सकें। बहुत से लोगों को खुदाम तेरे गल्ला खाना में अपनी गवाही के वसीला से खुदाम शामिल कर लें, ताकि खुदा हमारी जिंदगी के वसीला से तेरा नाम जलाल पाए। आज की इस बरकत के लिए हम दिल की गहराइयों से खुदाम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तेरे नाम को जलाल देते हैं, यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से, आमीन।